टाटा पाकिस्तान और मजहबी जनूनियत। अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट शाया हुई है, उसके मुताबिक जो टाटा कंपनी है, जो इंडिया की बहुत बड़ी कंपनी है, उनका जो जीडीपी है, यानी उनका जो टोटल सरमाया है, तकरीबन पहुंच गया $365 बिलियन, यानी 365 अरब डॉलर से लगभग ज़्यादा, मैं थोड़ा कम या ज़्यादा है। और पाकिस्तान का जो जीडीपी है वो तकरीबन आप कह सकते हैं 350 बिलियन डॉलर, यानी 350 अरब डॉलर के लगभग इसके आसपास है। अब आपसे अक्सर पूछते लोग को सवाल करेंगे, या अक्सर जिनको नहीं पता कि जीडीपी क्या चीज़ होती है, उस बारे में मेरी टिकटॉक पे भी एक तफसीली वीडियो भी मौजूद है और मेरे यूट्यूब पे वीडियो भी मौजूद है। जो जीडीपी होती है वो होती है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी किसी मुल्क के अंदर कोई भी जो प्रोडक्ट्स बन रही होती हैं, कोई भी चीज़ें वहाँ पे बन रही होती हैं, जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं, इनकी सारा जो टोटल जो इसका सरमाया होता है, टोटल वो सरमाया, और इसमें से जो इंपोर्ट कर रहे होते हैं, यानी जो चीज़ें अपने मुल्क में मंगवा रहे होते हैं अपना गुजारा वगैरह करने के लिए, उनको निकाल दे, जो बाकी चीज़ें बचती है वो उस मुल्क का टोटल जो आप कह सकते हैं सरमाया होता है, उसका टोटल आप कहते हैं जो पैसे वगैरह होते हैं आम ज़बान में वो होता है। तो उस लिहाज से जो एक कंपनी जो टाटा की है, उनकी सारी सर्विसेज सारी मिलाकर, उनका सारा सरमाया मिलाकर वो पाकिस्तान से ज़्यादा हो गया। अब इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम पाकिस्तान का और इंडिया आपस में जब बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं, कहाँ पे खड़े हैं इस वक्त। और इसमें देखा जाए कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। अब ये हार जीत उस तरह की नहीं है जो एक रेस होती है या क्रिकेट का मैच होता है, ये होती है माइशत की जंग, एक इंसानियत की जंग जो होती है। इंसानियत की जंग क्यों इस तरह होती है कि आप एक ऐसे इंसानियत के आप किस तरह बढ़ रहे हैं, अपने लोगों को कौन सी फैसिलिटी दे रहे हैं, उनके लिए क्या कर रहे हैं, और मुल्क जो है वो किस समत में जा रहा है, ये वो वाली जंग होती है। ये कोई गुथम गुथा होने वाली जंग नहीं होती है, ये जंग नहीं होती कि हमारे पास कि हम आपको ये कर देंगे वो कर देंगे। इसमें ये एक इंसानियत की जंग होती है। तो आपके सामने चीज़ वाज़ेह है कि एक इंसानियत के लिहाज से हम ये जंग बड़ी देर की हार चुके हुए हैं, और ये हमारे सबूत हमारे सामने आ गया होगा। वो जंग किस तरह हार गई होगी कि जिस तरह हम एक घर होता है ना, उसका एक सरबराह होता है, एक घर के अंदर बच्चे वगैरह होते हैं, जो सरबराह होता है वो घर के बारे में तवज्जो ना दे रहा हो, सारी तवज्जो उसकी अपनी तरफ ही हो, और बाकी जो भी पैसे कमा रहा हो, जो थोड़े बहुत पैसे आते भी हों, उसने अपने कोई बंदे, अक्सर घर में ऐसे होता है ना, आपको पता ही होगा, वो जो वगैरह खेल में लगा दे और नशे की तरह लगा दे, और घर में बच्चे भूखे मर रहे हों, बच्चे जो कोई बच्चा गलत रास्ते में पड़ जाए, और बच्चों के जो खाने की चीज़ें ना मिल रही हों, कोई किसी घर में काम कर रहा है, तो वो घर था तबाह बर्बादी होगा। दूसरी तरफ जो होता है, एक बंदा बेशक को गरीबी क्यों ना हो, लेकिन सख्त मेहनत कर रहा है, जो पैसे भी आ रहे हैं घर के अंदर अपने बच्चों को अच्छी तालीम देने की, जो थोड़ी बहुत तालीम होती है इस तरह देने की कोशिश कर रहा है कि चलो एक ना एक दिन इन्हीं का थोड़ा मुस्तकबिल बन जाए, इनका मुस्तकबिल बनेगा तो हमारे घर के अंदर थोड़ी खुशहाली आएगी। तो ये उस तरह, ये आपको इस तरह कंपेरिजन इस तरह ले सकते हैं। तो फिर आपको समझ आ गई होगी क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान उस लिहाज से ये जो चीज़ है बड़ी देर की हार गया, अब हम बहुत पीछे रह गए हुए हैं। अब हम यही कर सकते हैं, सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि हम इस वक्त कहाँ खड़े हैं। अब इस सारी चीज़ के अंदर जीता कौन है? एक तो बता दिया कि जो टाटा कि इंडिया तो बहुत दूर है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हमारी हार की, हम पाकिस्तान तो हार गया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो जीत गई हैं, और जो बड़े मार्जिन से जीत गई हैं, और पाकिस्तान को उन्होंने बिल्कुल टके टोकरी कर दिया है। वो है मजहबी जनूनियत। मजहबी जनूनियत जो है, इसने पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लिया, और इस वक्त पूरा पाकिस्तान उस लिहाज से आप कह सकते हैं यरगमाल हो गया, यानी किडनैप हो गया है इसके अंदर। मैंने पहले भी मेरी एक वीडियो मौजूद है, इसके ऊपर यूट्यूब पे आप जाकर चेक कर सकते हैं कि रियासत के अमूर, मजहबी अमूर, आप दुनिया की तारीख उठाकर देख लें, दुनिया की तारीख में आज तक कोई भी मुल्क मजहब के नाम के ऊपर तरक्की नहीं कर सका। आप चेक कर लें, आप कह सकते हैं ना कि आप इस्लामी सल्तनत को उठाकर देख लें। इस्लामी सल्तनत के अंदर भी उस वक्त तरक्की की जब इन्होंने बाहर के लोगों को, जो वहाँ के पढ़े लिखे लोग थे, उनको अपने मुल्कों में आने दिया। अरब मालिक के अंदर जब मुसलमानों का जब गोल्डन टाइम था, जब वहाँ पे यहाँ बहुत तरक्की हो रही थी साइंसदानों की, उस वक्त भी जितने भी स्कॉलर थे, फिलोसफर थे, साइंसदान थे, वो गैर मुस्लिम थे, उनको यहाँ पे आने की इजाज़त मिली, उनको यहाँ पे उनसे सीखा गया, आगे बढ़ा गया, इससे आगे बढ़ा। लेकिन अब क्या हो गया कि अब हम उससे बिल्कुल उल्ट काम हो गया। उस वक्त मजहब के नाम के ऊपर नहीं, उन्हें कहा भी हमने अच्छी चीज़ हम किसी भी सीख सकते हैं। मजहब जो होता है आपका पर्सनल मैटर होता है, बेशक आपको कोई भी नहीं रोकता, आप कलेक्टिवली तौर पर मिलकर भी मजहब की प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन जब आप मजहब की जनूनियत को आप हर चीज़ के अंदर उसका पैमाना रखें और दूसरों को उसके ऊपर जज करें, तो वहाँ पर आप तरक्की नहीं कर सकते। आप दुनिया की किसी भी मुल्क की मिसाल ले लेना, अक्सर बार बार कह चुका होता हूँ, आप तरक्की नहीं कर सकते। आप यूरोपीय मुल्क को चेक कर सकते हैं, वेस्ट में जहाँ हम भाग के आ रहे होते हैं, यहाँ भी मजहबी जनूनियत बहुत ज़्यादा थी। यहाँ भी पादरियों का बहुत होल्ड था, चर्चेस का बहुत होल्ड था, ये भी जन्नत दोज़ख के सर्टिफिकेट दे रहे होते थे। यहाँ भी साइंस के ऊपर वो वक्त भी था कि जो साइंसदान जिन्होंने कहा था कि ज़मीन जो है सोच के इर्द गिर्द घूमती है, और चर्च के उन्होंने इनकार कर दिया था, उसको आग लगा दी थी। मैं ये वीडियो उस बारे में नहीं है, मैं थोड़ा रेफरेंस पेश किया, आप खुद भी जाकर खुद भी सर्च किया करें, ताकि आप लर्न करने की कोशिश किया करें इधर उधर की वीडियो के अलावा भी। तो ये चीज़ है।
تو اب یہاں پہ اب ہمارے یہاں کیا ہو گیا کہ یہاں پہ جیسا میں نے پہلے کہا ہے کہ جب بھی آپ ریاست کو مذہب کے امور سے علیحدہ نہیں کریں گے یہاں یہی ہوگا. جس طرح ابھی ویسے بہت واقعے پیش آتے رہتے ہیں, جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے جڑم والا کا واقعہ پیش آیا تھا جسے مسیح بھائیوں چرچوں کو جلا دیا گیا تھا. اس سے تھوڑا کہ پہلے جائیں تو سری لنکن کو سامنے سب کے سامنے ایک موب نے آگ لگا دی تھی. پوری دنیا میں ہماری کتنی بدنامی ہوئی تھی. اس وقت بھی کہا گیا تھا اس کا حد باب کرنا ضروری ہے, بڑا کچھ کہا گیا اور بہت زیادہ میڈیا پہ ہائپ کریٹ ہوئی, بدنامی وغیرہ ہوئی. اس کے بعد پھر اگلے واقعات پیش آ گئے. یعنی واقعات پیش آتے جاتے ہیں لیکن اس کے اوپر تھوڑے لوگ آواز اٹھاتے ہیں لیکن اس سے پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہمیں جاننا پڑے گا کہ اس مقام پہ پہنچے کیسے ہیں اور ٹاٹا کمپنی نے اس کو کیسے اس مقام پہ پہنچ گئی ہے. تو مختصر بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اس میں آپ دیکھیں, اس میں یہ مطلب نہیں ہے کہ انڈیا جو ہے جس کمپنی انڈیا میں ہر چیز زبردست ہے, وہاں لوگوں کو ہر قسم کا انصاف مل رہا ہے, ہر چیزیں ہو گئی ہیں. میں ایسے نہیں, میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ آپ یورپ چلے جائیں, امریکہ چلے جائیں, دنیا کسی کنٹری میں چلے جائیں, جتنا بڑی ترقی یافتہ کیوں نہ ہے, اسکینڈینیوین کنٹری چلے جائیں, یعنی اسکینڈینیوین کنٹری میں آتے ہیں ناروے, سویڈن, ڈینمارک, یہ کنٹری وغیرہ آتے ہیں نا. دیکھیں جرائم ہر جگہ ہوتے ہیں, اچھے برے لوگ بھی ہر جگہ ہوتے ہیں. امریکہ کے اندر بھی ریپ کے کیسز پیش آتے ہیں, وہاں پہ گن کے کیسز پیش آتے ہیں, وہاں پہ بہت کچھ ہوتا ہے, جرائم ہوتے ہیں, وہاں بھی بہت لوگ جو بھوکے باہر سوئے ہوتے ہیں. یہ ایسا مطلب نہیں کہ وہاں بھی سب جو لوگ ہیں رات کو سونے کا چمچہ منہ میں لے کے سوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہوتی. ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی جگہ جو ہوتی ہے, کوئی مالک ہوتے ہیں, وہاں پہ یہ بھی ساتھ چلتے ہو رہا ہوتا ہے, کوئی نظام اس قسم کا اتنے لوگوں کا, لیکن وہاں پہ باقی چیزوں کے بھی ساتھ پیرالل چل رہی ہوتی ہیں. مطلب وہاں پہ سائنس میں ترقی ہو رہی ہے, ٹیکنالوجی میں ترقی بھی ہو رہی ہوتی ہے, لوگوں کا کم از کم انصاف کے اوپر یقین تو ہوتا ہے کہ یار چلو کوئی بات نہیں, مجھے انصاف مل جائے گا, یعنی ایسا ہوتا ہے. اور وہاں پہ کم از کم وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایک چیک اینڈ بیلنس سسٹم جو ہوتا ہے, جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ قدرت کا نظام جو ہوتا ہے وہ رحم کے اوپر اور عدل پہ چلتا ہے. یہ نیچر قدرت کا نظام اپنا بھی, یہاں رحمت بھی ہوتی ہے لوگوں, اور وہاں پہ عدل بھی ہوتا ہے, انصاف بھی ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کئی دفعہ کئی ایسے واقعات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کے بغیر سسٹم چل ہی نہیں سکتا. اگر یہ تو چلتا ہو کیوں کہا کہ تم یہ گناہ کرو گے, اس کی تمہیں یہ سزا ملے گی, دنیا میں ملے گی, اوپر جا کے ملے گی, یہی کہا گیا نا. اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو آپ کو اپنی ماں سے 60 یا 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہے. ساتھ یہ بھی کہا گیا. یہ کیا چیز ظاہر کرتی ہے کہ عدل کا نظام جو ہے عدل سے چلتا ہے اور رحم سے چلتا ہے. اس طرح باقی ملکوں کے اندر بھی جو نظام جو ہوتا ہے وہاں پہ بڑے مسئلے مسائل پیش ہوتے ہیں, لیکن باقی چیزیں ساری چل رہی ہوتی ہیں. اس لیے وہاں سائنس میں, ٹیکنالوجی میں, انوویشن کے اندر, ریسرچ میں, اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, ایجوکیشن وہاں کافی آگے نکل گئے ہوئے ہیں, لیکن ساتھ جرائم بھی ہیں. لیکن پرابلم کہاں پیش آتی ہے؟ جب میں نے اب یہ تھوڑی سی تمیز اور باندھی آپ کے آگے, جس طرح انڈیا کے اندر میں نے بتانے کی کوشش کی ہے کہ ٹاٹا کمپنی یہاں پہ کہاں پہنچی ہے, وہاں بھی بڑی غربت ہے, وہاں پہ بہت مسئلے مسائل ہے, لیکن انہوں نے اپنے جہاں وہ بہت پیچھے رہ گئے تھے کئی چیزوں کے اندر, انہوں نے آہستہ آہستہ اپنی اسپیڈ پکڑی ہے. آپ دیکھتے جاؤ آہستہ آہستہ وہ کتنے آگے بڑھ رہے ہیں. ان کے انڈیا کا جو تعلقات جو ہیں عربی ممالک کے ساتھ ان کے زبردست ہے. وہاں پہ یو اے کے اندر مندر بھی انہوں نے کھولا, انہوں نے وہاں سب کچھ ہو رہا ہے. یہ کیونکہ ان کی ڈائریکشن ٹھیک ہوگی, انہوں نے اپنی ڈائریکشن کو ٹھیک کر لیا. اب ان کا پتا کہ ہماری ڈائریکشن ٹھیک ہوگی نا, ہم ایک نہ ایک دن اپنے منزل پہنچ جائیں گے. اب پاکستان پیچھے کیوں رہ گیا ہوا؟ اب یہ تھوڑی آپ کو بات سمجھ تو آگی ہوگی کہ ہم پاکستان پیچھے کیوں رہ گیا اور وہ آگے کو چلے گئے. اب پاکستان پیچھے کو رہ گیا, پاکستان پیچھے اس لیے رہ گیا کہ ہم نے اپنے پورے ملک کے اندر ہر بندے نے, اب اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک چھوٹے لیول سے لے کر بڑے لیول تک وہ ہوتا ہے نا مذہبی جنونیت, مذہب کے کھیل کے اندر ڈال دیا. میں بڑی وجہ کہہ چکا ہوں کہ طاقتور کا اور کاروباری بندے کا جو کہتے ہیں کوئی مذہب نہیں ہوتا. طاقتور کا مذہب صرف اور صرف زیادہ زیادہ طاقت حاصل کرنا ہوتا ہے, بیشک وہ اوپر سے اس نے جتنا بڑی مذہبی لبادہ کیوں نہ بڑھا ہو. اور جو کاروباری بندہ ہوتا ہے اس کا سب سے بڑا مذہب جو ہوتا ہے وہ پروفٹ ہوتا ہے. اس نے پروفٹ کمانا ہوتا ہے. جیسے بڑی بڑی کمپنی ہوتی ہے نا, اس کے شیئر ہولڈر ہوتے ہیں, اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پروفٹ کمایا جائے تاکہ شیئر ہولڈر جو ہیں وہ خوش ہو سکے اور زیادہ سرمایہ ہے. اس کی سب سے نمبر 1 پرائورٹی یہی ہوتی ہے. اس لیے اور سب سے آسان طریقہ جو ہوتا ہے کسی بھی قوم کو کنٹرول کرنے کا, ان کے اوپر غلبہ پانے کا, ان کے دماغ کو کنٹرول کرنے کا, سائنٹیفکلی طور پہ بھی اور یہ ریسرچ بھی ثابت کر چکی ہے, سائیکولوجیکلی طور کے اوپر بھی, وہ ہوتی ہے مذہب کے ذریعے. کیونکہ مذہب کو کنٹرول کرنا بڑا آسان ہوتا ہے نا, لیکن ویسے اگر آپ نے بہت بڑے موقع کنٹرول کرنا ہو, آپ کی اتنی پولیس چاہیے ہوگی, اتنی فوج چاہیے ہوگی کو کنٹرول کرنے کے لیے, نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے, سب کچھ کرنے کے لیے. لیکن اگر آپ نے بہت زیادہ لوگوں کو جن کے پرواہ بھی نہ ہو, ان کو جاخلوں کو کنٹرول کرنا ہو, تو آپ ایک مولوی کے ذریعے, ویسے پادری کے ذریعے کہہ سکتے ہیں, پنڈت کے ذریعے بھی کہہ سکتے ہیں, آپ ایک مولوی کے ذریعے اور تھوڑے نعرے لگواؤ تو پورا کتنا بڑا اتنے لاکھوں کا مجمع کنٹرول کر لو. یہ بڑا آسان کام ہے کہ نہیں؟ ریسورسز بھی استعمال نہیں ہوئے, کنٹرول بھی ہو گیا. تو یہ ایسے ہوتا ہے اور یہ چیز آج ہو چکی ہوئی ہے. آپ دیکھتے ہیں جس میں نے پہلے کہا کہ واقعہ پیش آیا ابھی ریسنٹلی, ابھی تھوڑے دن ہوئے ہیں کہ لاہور جو شہر ہے, بڑا مشہور شہر ہے, تاریخی شہر ہے ہمارا, میں خود وہاں پیدا ہوا ہوں, میرا شہر ہے وہ.
وہاں پہ ایک بازار ہے اچرا کے اندر، وہاں اور لڑکی کا واقعہ پیش آیا کہ اس نے اپنے لباس پہنا ہوا تھا جو کویت کی کمپنی، ہر عربی کا لباس جو پہنا ہوا تھا اس پہ حلوہ لکھا ہوا تھا، اس کا مطلب میٹھا سویٹ، یعنی وہ لکھا ہوا تھا عربی کا کہتے ہیں جو رسم الخط ہے اس کے اندر. اور وہ جو کمپنی جو لباس بناتی ہے وہ کویتی کمپنی، عربی کمپنی ہے، پوری دنیا کو لباس جو ہے وہ بنا کے نا وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. ان کا لباس جو ہے کہتے ہیں پورے مڈل ایسٹ کے اندر، پوری عربی ممالک کے اندر پہنا جاتا ہے، باہر کے ملک کو پہنا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ دیکھ لیں یہاں پہ کیا ہوا کہ اس کے اوپر اس کے مانوے کے خلاف ہو گئے تھے اور وہاں پہ سارا موب اکٹھا ہو گیا. اب جس بندے نے وہاں پہ جو میں چاہتا نہیں اس واقعے کی باریک بینی میں جاؤں کیونکہ آپ ہر بندے جانتے ہیں، میرا مقصد نہیں ہے، میرا مقصد اوور آپ کے سامنے پکچر کشی کرنا، یعنی تصویر کشی کرنا ہے. تو وہ جس بندے نے جو پہلے شور مچایا، خود ویڈیو میں خود بھی کہہ رہا ہے، آپ آن لائن ویڈیو موجود ہے، وہ اس کو پڑھنا لکھا بھی نہیں آتا. تو اس نے اس سے پوچھا کہ تم نے ایسا پھر کیوں کیا؟ تو پتا کیا کہہ رہا ہے، آگے سے کہہ رہا ہے کہ میں نے دیکھا تھا یہ عربی کی طرح لگ رہا ہے، یہ قرآن کی زبان لگتی ہے، قرآن کا لکھا ہوا لگتا ہے. یعنی کتنی بڑی جاہلیت ہے. یہ وہی عربی کی زبان ہے جس میں لوگ ایک دوسرے کو ہمار بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، گدا بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے پہ گالی میں نکال رہے ہوتے ہیں جس طرح. اور آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کبھی عرب ممالک کو جانے کا موقع ملے، وہاں جو گٹر کے ڈھکن وغیرہ ہوتے ہیں، جو اوپر کیپ وغیرہ لگی ہوتی ہیں ساری، اس پہ عربی میں لکھا ہوتا ہے، اس پہ مدینہ میں لکھا ہوتا ہے، جس کو ہمارے بولے مدینہ کی ریاست کے جب آئے تھے جو شہنشاہ صاحب آئے تھے. مدینہ کا مطلب ویسے ہوتا ہے شہر، یا جس کا ہم نے پتہ نہیں کیا بنا دیا ہوا ہے. اس کے بعد آپ نے جو نوٹ وغیرہ ہوتے ہیں عربی جو لکھا، وہاں عربی کے نوٹ ہوتے ہیں، وہاں عربی میں لکھا ہوتا ہے، نوٹ آپ نے جیب میں ڈالے ہوتے ہیں. اس کے بعد ایک تاریخ بڑی پڑی ہے. اس کے بعد آپ نے ٹالرس کے اندر جو چیزیں دبئی سے عرب والے سے آتی ہیں اس پہ عربی نہیں لکھی ہوتی، وہ چیزیں آپ کو ٹالر میں پڑی ہوتی ہے. اور ٹالر میں آپ کیا کرنے جاتے ہیں جی، یعنی آپ جسے اپنی زبان میں لیٹرین کہتے ہیں، باتھ روم میں آپ کیا کرنے جاتے ہیں. یعنی کیا کچھ وہاں پہ نہیں ہو رہا ہوتا اس چیز کے اندر. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی ایسی چیزیں ہیں جو وہاں پہ آپ اب آن لائن چیک کریں. جیسا سعودی عرب کا جھنڈا جو ہے، اب سعودی عرب کا جھنڈا جو ہے وہاں کی ماڈل وغیرہ پہننا ہوتا ہے، سعودی عرب کا جھنڈا جو ہوتا ہے وہاں کیا کچھ وہاں پہ نہیں ہو رہا ہوتا. کوئی مسئلہ مسائل پیش آیا نہیں نا پیش آیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے مذہبی، جب آپ کے مذہب کو کے ذریعے آپ کو ہر چیز کو کنٹرول کر لیا جائے تو وہ ملک جو ہوتا ہے، وہ قوم جو ہوتی ہے تباہ و برباد ہو جاتی ہوتی ہے. اس لیے آج ہم اس مقام پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں. اور اس سے بڑی جاہلیت کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کا سامنے آپ قرآن پڑھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ہماری مائیں بہنیں اب جب بڑے بھی ہو رہے تھے، ہماری مائیں وغیرہ بیٹھ کے قرآن کھولا ہوا اوپر، وہ انگلی سے قرآن پڑھی جا رہی ہیں. آپ نے سننا دیکھا ہی ہوگا، اکثر ہمارے گھر میں صبح ہوتا ہے جی کہ ہماری امی جی نماز پڑھ رہے ہیں، جی ابھی قرآن پڑھ رہے ہیں، بڑا ثواب کام ہے. کون سا ثواب ہے اس چیز کے ذریعے؟ میں سوال میرا یہ پھر اگر یہی بات ہے ہر گھر میں قرآن پڑھا جا رہا ہے نا، اور دوسری بات ہے کتنے لوگ نمازیں پڑھنے جا رہے ہیں، پھر ان گھروں میں رحمتیں کیوں نہیں آ رہی؟ پھر ان گھروں کے اندر خوشحالی کیوں نہیں آ رہی؟ پاکستان میں جرائم کیوں ہو رہے ہیں؟ اتنا زیادہ قرآن پڑھا جا رہا ہے، لوگ 5 جگہ نمازیں پڑھ رہے ہیں، وہاں پہ مطلب بہت زیادہ عبادتیں ہو رہی ہیں، وہاں پہ ملاد کی محفلیں ہو رہی ہیں، اتنا کچھ ہو رہا ہے. ہم ہر لحاظ اکانومی کے لحاظ سے سارے پیچھے ہیں، جاہلیت کے لحاظ سے پیچھے ہیں، جرائم میں پیچھے ہیں. اور مسجدوں کے اندر سب سے بڑی بات ہے، مسجدوں کے اندر جو بدفعلی کے واقعے پیش آ رہے ہوتے ہیں چھوٹے بچوں کے ساتھ، اور جو کر بھی رہا ہوتا ہے امام مسجد کر رہا ہوتا ہے جس کے منہ پہ سنت رسول بھی ہوتی ہے، داڑھی وغیرہ بھی ہوتی ہے، وہ حافظ قرآن بھی ہوتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی بتا رہا ہوتا ہے، اور ساری چھوٹے بچے سے بدفعلی بھی کر رہا ہوتا ہے. اب یہ کتنا بڑی دیکھا جائے تو ایک کتنا بڑا تضاد ہے، کتنا بڑا اس کے اندر ہی سارا راز چھپے ہوئے ہیں اس چھوٹی سی بات کے اندر ہی، کہ سارے راز کے ہیں کہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی. جب تک آپ کو چیز سمجھ رہے ہیں، جیسے فرض کر لیں میں آپ کو موبائل دے دوں، میں آپ کو ایک بندہ ساری زندگی موبائل نہیں دیکھا، وہ دیکھے گا تو اس کو وہ حیران پریشان ہو جائے گا. آج سے 100 سال پہلے بندہ اٹھ کے آ جائے تو وہ حیران پریشان نہیں ہو جائے گا یہ کیا چیز آ گئی ہے. لیکن جب تک آپ نے موبائل بھی استعمال کرنا ہے تو آپ کو تھوڑی انسٹرکشن بتا دی جاتی ہیں، تھوڑا بہت اگر عام بندہ بھی ہوگا تھوڑی انگلش کو تھوڑی بہت آتی بھی ہوگی، یا تھوڑی انسٹرکشن بتا دی جائیں گی، اس کو یہ پریس بٹن دبائیں گے، اس سے یہ ہو جائے گا، ایسے کریں گے کال آنسر ہو جاتی ہے. اس کی بھی کوئی انسٹرکشن ہوتی ہے نا، کیونکہ آپ کو تھوڑا سمجھایا جاتا ہے. اس طرح جب تک آپ کسی کو سمجھ کے نہیں کریں گے تب تک اس کو راز کو کیسے پا سکیں گے؟ کیونکہ بچپن سے آپ کو یہ صحابی کا سوال نہیں کرنا کہ قرآن جب ایسی زبان ہے جو عام بندے کی بس کی بات نہیں ہے، اس طرح چکر ہے. اور کیسے کیسے لوگ ہیں. تو میں وہ بات تھوڑی ڈائیورٹ سی ہو گئی تھی، بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ جس بندے نے یہ سارا واقعہ انیشیٹ کیا وہ خود کہہ رہا ہے میں نے پڑھا لکھا نہیں ہوں، میں نے دیکھا یہ عربی میں لکھا ہوا ہے، وہ سارا موب کٹھا اس کے ماننے کے خلاف ہو گیا. یہ ہوتی ہے. اس لحاظ سے جب میں نے کہا تھا پاکستان، جب میں نے پہلے جب ویڈیو شروع کی تھی کہ پاکستان کیوں فیل ہو گیا ہوا ہے، ایک مذہبی جنونیت نے تو اوور ٹیک کر لیا. فیل اس لیے ہو گیا، ریاست اس لحاظ سے فیل ہو گئی ہے کہ جہاں وہاں قانون پیدا کرنے والے جو ہوتے ہیں، جو آپ کہہ سکتے ہیں جو ادارے ہوتے ہیں، وہ بالکل ایکشن لینے میں فیل ہو جائیں. اب یہ عورت جو تھی وہ بچ وغیرہ گئی، اس لیے پورے پاکستان کی آپ پکچر کشی جو آپ کا تصویر کشی ہوتی ہے کہ کس طرح قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ فیل ہو گئے ہیں. وہ اس عورت کا وہ کامیاب تو وہاں ہو گئی اس کے لحاظ سے، لیکن
जिन बंदों ने ये सब कुछ किया, हालांकि गुस्ताही भी कोई नहीं हुई, सब कुछ गलत साबित हुआ, किसी को सजा नहीं हुई। वो क्यों सजा नहीं हुई कि आज जो हमारे ऊपर से लेकर नीचे तक ऐसे हो रहा है कि एक कोई बंदा आयन को कहते हैं आयन बड़ा नंबर 1 है जी, आयन जो बंदा तोड़ता है उसको सजा नहीं होती, कहते हैं हमारे फौजी हजरात ने आयन तोड़ा है, किसी को आज तक सजा हुई है? किसी को सजा नहीं हुई आज तक। आधा मुल्क टूट गया, किसी को आज तक सजा नहीं हुई, किसी को मुर्दे अजान ठहराया गया, कोई 1 महीने भी जेल में नहीं गया, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। वो यही वजह कि सजा और जजा का सिस्टम जहाँ पे ख़त्म हो जाता होता है वहाँ पे ऐसे होता है। कितनी दफ़ा मार्शल लग चुके हैं। अब ये जो जितनी हमारी मजहबी तंजीमें बन चुकी हुई हैं जिनको कंट्रोल किया जाता है, आज तक किसको सजा नहीं होगी। जैसे मैंने कहा, पहले भी एक वीडियो मैंने बनाई थी जब मैंने कहा था कि यहाँ पे वज़ीर आज़म कितने आए, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा वो ठीक थे, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, उनको भी सजाएं भी हुई, हम 2 वज़ीर आज़म शहीद भी हुए, 2 जलावतन भी हुए, अभी भी 1 वज़ीर आज़म जेल के अंदर बैठा हुआ है, और ये सब कुछ होता रहा। लेकिन आज तक इनके जो हमारे फौजी हजरात हैं, एस्टेब्लिशमेंट है, जिसमें ज़ियाउल हक से लेकर उससे पहले थे, और आप उसके बाद अब बाजवा वगैरह, रहील शरीफ वगैरह, सारे जो रहील शरीफ जो इस वक्त बैठ के सऊदी अरब के अंदर वो जो पैसे वैसे कमा रहे हैं, ये सारे मतलब ओवरऑल में नाम लेके क्या असर हो जाएगा वैसे आपको पता ही इन सब का। और इससे क्या, इनमें किसी एक बंदे को भी सजा, उनकी गुनाहों की सजा नहीं हुई, सिर्फ इन्होंने आज पाकिस्तान को इस मकाम पर पहुंचा दिया। आज आपसे बात कर रहा हूँ, मेरा बिल्कुल ये इस वीडियो बनाने का दिल नहीं था, मैं किसी और से बात करना चाहता था, मैं चाहता था कि आपको और दुनिया के बारे में और मालूमात बताऊं, हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं। लेकिन ये ऐसे वाक़यात हैं कि ये आज ये ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, और ये मुझे वैसे मेरी दुआ तो ये ख़त्म हो, लेकिन ये क्योंकि होता ये है कि जब आपकी ये डायरेक्शन, आप एक डायरेक्शन में जा रहे हो ना, जैसे मैंने पहले कहा था, आप एक ना एक दिन अपनी मंजिल पहुंच जाते हैं, लेकिन ये आपकी डायरेक्शन ही गलत हो गई है और आप ये मानने को तैयार भी नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर आपने नेविगेशन लगाया हुआ है, नेविगेशन आपको बता रहा है कि आपने इस डायरेक्शन से यहाँ तक जाना है, और आपको पूरा बता भी रहा है और लेकिन आप कहता नहीं ये गलत है, मैं अपनी तरफ से जाऊँगा, तो वो आप गलत असर पड़ जाए। और जितना मर्जी दुआएं कर लें, जितना मर्जी कुरान की आयतें पढ़ लें, आप पहुंच नहीं सकते। जिस तरह कई वीडियो ऑनलाइन मौजूद हैं, कोई वो चैलेंज कर रहे हैं कि ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द नहीं घूमती, वो कुरान की आयतें बता रहे हैं, कितने अफसोस की बात है, मज़हब के बदनाम कर रहे हैं, और ये जाहलियत की हद तक पहुंचे हुए हैं। वो फिर कई कह रहे हैं कि हमें साइंस की ज़रूरत भी नहीं है, साइंस की ज़रूरत ही नहीं है, हमें निज़ाम मुस्तफ़ा की ज़रूरत है। भाई साइंस की जरूरत नहीं है कि जिस मोबाइल का भी इस्तेमाल करे भी इसको इस्तेमाल ना करो, इससे बड़ी मुनाफकत क्या हो सकती है। जिसको घर में जाकर लाइट को ऑन करते हो और लाइट को ऑन करके बैठते हो, टीवी देखते हो, उसको भी इस्तेमाल ना करो, और घर में फ्रिज इस्तेमाल करते हो, माइक्रोवेव इस्तेमाल करते हो, कई चीजें इस्तेमाल कर रहे होते हो, वो साइंस की दी हुई है ना, फिर वो ना इस्तेमाल करो। इतनी बड़ी मुनाफकत है और इतना बड़ी जहालत है कि आप पूरी दुनिया की तरीक उठाकर देख लें, इतनी बड़ी जहालत नहीं आई होगी। फिर निज़ाम मुस्तफ़ा की बात कर रहे होते हैं, कौन सा निज़ाम मुस्तफ़ा है? निज़ाम मुस्तफ़ा का है चीज क्या है? निज़ाम मुस्तफ़ा ये सिर्फ और सिर्फ अपनी जहालियत को बताने के लिए कि अगर निज़ाम मुस्तफ़ा की सही बात करनी तो वो यही है कि भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात यही है कि सच बोलो, हक पे कायम रहो। हक का मतलब वो नहीं कि जिसको आप हक मान रहे हो, हक का मतलब वो जो सच है उस पर कायम रहो, और मजलूम के साथ खड़े हो जाओ, और अपने किसी हर बंदे इखलाक से पेश आओ, और किसी के अपने दुश्मन के साथ भी इखलाक से पेश आओ, उसकी जान के द्वारे ना हो जाओ। मतलब ये बात है कहने की। और गलत हरकत ना करो और अपनी मुनाफकत ना करो। यहाँ पे क्या हो रहा है कि दिल में कुछ हो रहा है, ज़बान पे कुछ हो रहा है, यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो है, जो ये वाली सही तालीमात है, और इस्लाम की तालीमात भी यही है। आप किसी मजहब को उठा लें, सिर्फ इस्लाम की नहीं, आप हिंदू मजहब को उठाकर देख लें, आप सिख को उठाकर देख लें, बुद्धिज्म को उठाकर देख लें, आप यहूदी जो यहूदी मजहब है, जूविश उनको उठाकर देख लें, आप क्रिश्चियनिटी को उठाकर देख लें, आप जिस मजहब को ठहर लें, कोई भी मजहब इस बात की आपको इजाजत नहीं देगा आप ऐसी बातें करें। लेकिन जब सबसे नंबर 1 होती है, आपने हर मजहब का एहतराम करना होता है। लेकिन जब आप ऐसे कदम पड़ जाएं, जब ये सारी जरूरीत ऊपर उठा लें, तो हम इस मकाम में पहुंच जाते होते हैं। और इसी वजह से आज हम इस मकाम में पहुंच चुके हुए हैं कि टाटा कंपनी जो है, एक कंपनी का सारा जीडीपी कहाँ पहुंच चुका हुआ, और हमारी जो है डायरेक्शन क्या है और हमारी सोच क्या है, हम किस मकाम में पहुंचे। हम डिनाइल में शिकार हैं। हम इस तरह की कौमें होती थी पहले, कभी जब बिल्कुल डार्क दौर थे, वो दौर खत्म हो चुके हैं। अब ऐसी कौम, पाकिस्तान जैसी कौम पूरी दुनिया में नहीं है, और सबसे बड़ा अलमिया। लेकिन मुझे इस तरह वीडियो बना के आप यहाँ बैठकर टाइम ज़ाया करने की क्या जरूरत है? कोई मसला यही है कि इस वक्त पाकिस्तान ये अलमिया हो गया कि हम उस कौम से अपने आप को, अब लोग कह गए तुम ना अपने आप को कहो। अफसोस के बाद ये ऐसा तो नहीं कह सकता ना, जिस घर से ताल्लुक होता है आपका, जो धरती जिसको ज़मीन को अपनी माँ कहते हैं कि हम इसकी मोहब्बत करते हैं, उसी माँ का अगर आपकी माएँ जिनका आपको जन्म दिया हुआ है, अगर उनके साथ कोई इस किस्म की हरकत हो, क्या बर्दाश्त करेंगे? इसलिए ये इस किस्म की झूठ से बाहर निकलें, और इस तरह की बातों से बाहर निकलें। फिर अक्सर बात करें, पाकिस्तान हमेशा रहने के लिए बना है, पाकिस्तान रमज़ान मुबारक में 27 रोज़ में पाकिस्तान वजूद में आया था, ये भी झूठ पे झूठ। भाई पाकिस्तान अगर हमेशा रहने के लिए बना है, 1971 में पाकिस्तान 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। ये इसलिए ये बिल्कुल ये मिथ, ये झूठ सब कुछ आपके सामने है, ना मानो।
वो मानने का होता पता कि अब हम इस स्टेट ऑफ माइंड में आ चुके हुए हैं कि जब बहुत ज़्यादा झूठ बढ़ दी जाता है ना, तो वो आप उसके अंदर शहर में मुब्तला हो जाते होते हैं। वो फिर उस वक्त अगर आपको सच आपके सामने, सच फिर आपके लिए आप कहते हैं जहर कातिल होता है, क्योंकि आपने इतनी ज़्यादा उस झूठ की प्रैक्टिस की होती है, उसके अंदर जिंदा रहे होते हैं कि सच आपके सामने आ जाए तो आपके लिए एक किस्म की ना वो मौत होती है। तो ये आपको एक दफ़ा ये मौत इनको कबूल करवानी पड़ेगी, तो एक नई तरीके से आगे बढ़ना पड़ेगा, इस चैप्टर को क्लोज करना पड़ेगा, नहीं हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये आपके सामने सारी पिक्चर कसी करने की एक जरूरत इस तरह की थी कि आज हम इस मकाम पे पहुंच गए हुए हैं कि डिनाइल का शिकार है। आप अपने हमसाया माल को चेक कर सकते हैं, ईरान को चेक कर सकते हैं, चाइना को चेक कर सकते हैं। वो चाइना की, जब मैं अक्सर बड़ी बात कर चुका हूँ कि चाइना ना किसी खुदा को मानते हैं, अल्लाह को मानते हैं, ना किसी रसूल को मानते हैं। और देखा जाए क्या फिर उन्होंने मदद के नाम पर तरक्की तो नहीं ना की, फिर हम चाइना का अपना दोस्त भी कह रहे होते हैं। कितने, यही सबसे बड़ा अलमिया है कि जब तक हम हकीकत को नहीं जानेंगे, हमारे जो एस्टेब्लिशमेंट हजरात हैं जिन्होंने जो कहते हैं हम मुल्क के मुहाफ़िज़ हैं, जब मुल्क के मुहाफ़िज़ जो हैं वो अपना मुहाफ़िज़ वाला किरदार अदा नहीं करेंगे, तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए मेरी दरखास्त है, जो भी मेरी वीडियो सुन रहा है, मेरी बड़ी मोदमाना दरखास्त है कि भाईजान कि आप इस अपने घर का कुछ सोचें। ये घर की दीवारें ऊपर से सारी टपक रही हैं, सारा मतलब गिरने पे आई हुई हैं। इस गिरने में जब ये गिरेंगी तो अगर अगर आप अपने बच्चों को निकालने में कामयाब हो भी गए, तो आपका रिश्तेदार वगैरह आपके बाकी आने वाले, आप इस घर में दोबारा फिर रह नहीं सकते, फिर आपको नया घर ढूंढना पड़ेगा जो आपका घर नहीं होगा। आप जितना मर्जी कर सकते हैं। इसलिए इस घर को बचाएं, पाकिस्तान हमारा घर है, इसको बचाएं, अपनी आने वाली नस्लों को बचाएं। अगर आप चाहते हैं कि हमारी आने वाली नस्लें हमारे बारे में कम से कम किसी एक बात पर कह सके, इसी मेरे रास्ता मेरी बात समझने की कोशिश करें। एंड में मेरे को ऐसी बात जब क्वेश्चन लगी है, समाधान चाहता हूँ मैं। थैंक यू वेरी मच।